मोहम्मद शुएब फ्रॉम 5G ग्रुप ऑफ कंपनीज। 5G यकीन का सफर एक और कहानी के साथ हाजिर है आपकी खिदमत में। अपने वैल्यूएबल डॉक्यूमेंट्स, अपनी ज्वेलरी, अपने पैसे कहाँ रखते हैं आप? जहाँ यकीन होता है कि इधर उधर नहीं होंगे, यानी तिजोरी में रखते हैं। तो आज है कहानी एक तिजोरी की, द वॉल्ट की, और उसकी कहानी जानने के लिए हम मौजूद हैं द वॉल्ट के ऑफिस में और बात करेंगे चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर फहद मसूद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। उनसे ज़रा करते हैं गुफ्तगू और पूछते हैं इस तिजोरी के पीछे आखिर साइंस क्या है। अस्सलाम वालेकुम जी। वेरी नाइस नेम, द वॉल्ट तिजोरी। कितना ग्रो किया है इस तिजोरी ने 1.5 साल में, चूँकि आपने स्टार्ट किया अप्रैल 2021 में? हमारी ग्रोथ अगर मैं देखूँ तो हमारी ग्रोथ काफ़ी फिनोमिनल है इन टर्म्स ऑफ आवर पोर्टफोलियो। और जहाँ से हमने शुरू किया था वी टुक बेबी स्टेप्स, बट अल्लाह का शुक्र है कि आज हम काफ़ी बेहतर पोजीशन में हैं व्हाट वी वर इन अप्रैल। राइट। अब ये बड़ा ज़रूरी है ये जानना कि फहद भाई इससे पहले कहाँ थे। यानी रियल एस्टेट में ये आगाज़ है इनका, बिल्कुल आगाज़ है। इससे पहले थे USAID में। USAID एंड रियल एस्टेट पोल्स अपार्ट, ये कैसे हुआ? एक्चुअली इसके पीछे भी आप 5G के CEO उमैर इलियास का बहुत बड़ा हाथ है। वी वर कोलीग्स इन नेशनल कमेटी, मतलब हमने करियर तकरीबन इकट्ठे शुरू किया था, तो 2010 से हमारी दोस्ती जो चलती आ रही है। तो इस स्टेप के पीछे भी उमैर का बहुत बड़ा हाथ है। ही इज़ द मैन जिसने पुश किया। ट्रू, ही इज़ द मैन, यस। तो 2010 से हमारी बहुत अच्छे टर्म्स पे हम लोग हैं, एंड इस स्टेप के लिए भी उमैर ने हमें पुश किया। हमने अपनी कंपनी सेटअप की। इनिशियली हमने 5G के साथ काम शुरू किया और हमारे लिए एक बहुत ही रिलायबल पार्टनर साबित हुआ 5G, अब तब से लेके अब तक और आगे भी इंशाल्लाह। एग्जैक्टली। अच्छा, आपके भाई हारिस खलील, ही इज़ द चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ऑफ द वॉल्ट, ही इज़ नॉट हियर, बट ज़रा दो भाइयों ने इकट्ठे स्टार्ट किया, तो उनका तो थोड़ा सा एक्सपीरियंस था पहले से रियल एस्टेट में। यस, हारिस ने दुबई में अजीज़ी ग्रुप के साथ रियल एस्टेट में काम किया था। देन जब वो पाकिस्तान आया तो 5G को ज्वाइन किया। राइट। एंड ही स्पेंट लाइक ओवर कोई 2 साल से ज़्यादा, 3 साल से उसने 5G के साथ काम किया, एंड देन उसने अपना इनिशिएटिव लिया। दैट डे जब आपने डिसाइड किया कि USAID को क्विट करना है और रियल एस्टेट में स्टेप इन होना है, ये बात खुद से एब्जॉर्ब करना और फिर फैमिली के साथ शेयर करना चाहिए मैं USAID छोड़, बिकॉज दैट रेप्यूटेबल ऑर्गेनाइजेशन एज वेल, छोड़ के आपने एक नए सेक्टर में कदम भी रखना है, एक नए नाम से आगे भी है ना, बहुत मेहनत करनी पड़ती है आगाज़ में, वैसे तो ज़िंदगी भर मेहनत करनी पड़ती है। उस वक्त फैमिली का रिस्पांस क्या था और कैसे खुद को भी एनर्जेटिक किया? जैसे मैंने कहा कि मतलब 2010 से मैं और उमैर बहुत अच्छे, तो वन नेम बिहाइंड एवरीथिंग। तो मतलब जब मैंने उनके साथ अपना प्लान शेयर किया तो मैंने कहा कि उमैर ऑलरेडी कर रहा है, एंड वी नो के इट विल ऑलवेज बी देयर फॉर अस, तो मतलब आसानी होगी काफ़ी। ज़रा ही इज़ ऑलवेज अ सपोर्ट फॉर एवरीबडी, और ज़रा फॉर यू, तो आपने पहले काम किया उनके साथ। अब 1.5 साल आपने ग्रोथ की बात भी की, मैं ज़रूर जानना चाहूँगा अच्छा किन किन प्रोजेक्ट्स के साथ आपने काम किया, किस प्रोजेक्ट ने द वॉल्ट को और ऊपर पहुँचाया? अच्छा, हम अल्हम्दुलिल्लाह वी आर ऑथराइज्ड सेल्स पार्टनर ऑफ कैपिटल स्मार्ट सिटी, लाहौर स्मार्ट सिटी। वी आर आल्सो वर्किंग विद सियालकोट मोटरवे सिटी। मतलब सियालकोट मोटरवे सिटी, आप ये कह लें कि सियालकोट मोटरवे सिटी की वजह से हम नेशनल लेवल पे इन इस्लामाबाद से निकल के। अच्छा, ये हम जिससे भी बात करते हैं ये सुनने को मिलता है दैट इज़ वन प्रोजेक्ट जिसने इस्लामाबाद के रियल एस्टेट को मुतारिफ कराया दीगर शहरों में, नेशन वाइड हो गया। अच्छा, सियालकोट मोटरवे सिटी से मुतालिक जब भी हमने बात की तो यही सुनने को मिलता है कि इस एक प्रोजेक्ट ने इस्लामाबाद के रियल एस्टेट को नेशन वाइड किया है। यहाँ से लोग अब मुख्तलिफ शहरों में काम कर रहे हैं, एक्सपैंड कर रहे हैं। मैं जानना आपसे भी चाहता हूँ, ज़ाहिर जब आपने कहा कैपिटल स्मार्ट सिटी, लाहौर स्मार्ट सिटी, सियालकोट मोटरवे सिटी, ये क्लियरली आप एक माइंडसेट मेरे सामने आ गया कि आप हर प्रोजेक्ट के साथ काम नहीं करते, आप पिक करते हैं प्रोजेक्ट, आप पिक करते हैं ब्रांड्स को, आप पिक करते हैं जिनकी एक बैकग्राउंड होता है, क्या चीज़ देख के किसी प्रोजेक्ट के साथ आप एसोसिएट होते हैं? ट्रू, बिल्कुल। मैं उससे भी अपनी टीम के साथ ये चीज़ डिस्कस कर रहा था कि पहले तो जो सोसाइटीज़ थी, जो प्रोजेक्ट्स थे, वो पिक किया करते थे कि कौन कौन से डीलर्स के साथ उन्होंने काम करना है। बट अब मेरे ख्याल से रियल्टर्स को भी ये चीज़ सोचनी चाहिए कि उन्होंने कौन कौन से प्रोजेक्ट्स के साथ काम करना है, और सोचते हैं। ट्रू। और उसमें देखिए सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि
NOC اپروو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے. دین جو ڈیولپر ہے اس کا ایک اس کے پاس ایک ہسٹری آف دا پروجیکٹس ہونی چاہیے جو کہ ڈیلیور کیے ہیں. لائک وائز اس کے مارکیٹ میں اسٹینڈنگ کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ امپورٹنٹ فیکٹرس ہیں. ایک لسٹ ڈاؤن ہے یا ایک چیک لسٹ ہے جس کی ہم بات کر سکتے ہیں. بیکاز آج کل تو فادی ہم دیکھتے ہیں کہ میں کسی کو کرٹیسائز نہیں کر رہا, بٹ ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو پروجیکٹ آ رہا ہے اس میں انویسٹ بھی کر رہے ہیں, اس کے ساتھ ڈیلز بھی کر رہے ہیں, لوگوں کو بھی انویسٹرس کو بھی لے کر آ رہے ہیں. ایٹ دا اینڈ بہت سے لوگوں کے ساتھ دھوکہ بھی ہو جاتا ہے. تو یہ بڑا اچھا آپ نے کہا کہ اگر آپ ایک ریپیٹیبل ادارے کے ساتھ نام کے ساتھ کام کریں گے دھوکہ نہیں ہوگا. ویسے دھوکہ ہوا ہے کبھی آپ کے ساتھ؟ میں پیار کے دھوکے کی بات نہیں کر رہا, میں ریئل اسٹیٹ میں دھوکے کی بات کر رہا ہوں. دیکھیں میں پھر اگر میں بات کروں گا اور اس بات پہ ایمفیسس کروں گا کہ ہم نے الحمدللہ ہمارا جو پارٹنر شروع سے تھا وہ 5G ہی تھا. تو ہم نے 5G کے علاوہ ایز سچ لوگوں سے مارکیٹ میں نہیں کیا. تو انہوں کہ 5G کا ریلائبل پارٹنر, وہ مطلب اللہ کا شکر ہے کہ ابھی تک ہو گیا. گریٹ. The Vault کی فلاسفی آف ورک کیا ہے, یا آپ کے ایز این انڈیویجول فلاسفی آف ورک کیا ہے؟ دیکھیں ابھی جیسے میں نے آپ سے ڈسکس کیا تھا کہ ہم نے اس سے سوسائٹی میں کام کرنا ہے جس کا NOC ٹھیک ہے, جس کے ڈیولپر کی ایک ہسٹری ہو اور مارکیٹ میں ٹھیک ہے اچھی ہونی چاہیے. اس سے یہ ہے کہ آپ ٹھیک ہے وہ آپ اپنے فائدے کے لیے ہی سب سے پہلے اپنا فائدہ ہوتا ہے, بٹ اس کے ساتھ آپ لوگوں کا بھی فائدہ ہے. فار ایگزامپل اگر کسی سوسائٹی کی NOC اپروو نہیں ہے یا لیگلی اس میں گلیچز ہیں تو وہ پھر آپ لوگوں کی بھی منی جو ہے وہ ہارڈ ارن منی ہوتی ہے, وہ بھی رسک پہ آپ وہ ڈال دیتے ہو. تو اس لیے ہماری تو فلاسفی یہ ہے کہ لوگوں کو جتنا آپ فائدہ پہنچانا چاہیں پہنچا سکتے ہیں, اور تاکہ جو ان کی انویسٹمنٹ ہے وہ سیف کنسیڈر ہو. کیونکہ ظاہر ہے ایک شخص اگر آپ کے پاس آ رہا ہے وہ صرف ایک دفعہ کے لیے نہیں آ رہا, وہ بار بار کے لیے آ رہا ہے, اور آپ نے اسے گائیڈ بھی کرنا ہے, آپ نے اس کی ہارڈ ارن منی کو بڑے طریقے سے انویسٹ کروانا ہے. اچھا اب میں ایک سوال اور کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ US8 میں تھے اور اب جب ریئل اسٹیٹ میں 1.5 سال سے ہو گئے ہیں, پرسنل کوسچن ہے تھوڑا سا, لیکن فائنینشلی کتنا ڈفرینس آیا ہے آپ کی زندگی میں ایز این انڈیویجول؟ دیکھیں اللہ کا شکر میں اس طرح سے ادا کرتا ہوں کہ پہلے تو شاید میں ایک انڈیویجول ہی تھا اور میری سیلری آ جاتی تھی, بٹ اب اللہ نے چیزوں کو تھوڑا ٹرن اراؤنڈ اس طرح سے کیا کہ اب ہمارے پاس 20-25 لوگوں کی ٹیم ہے. اوکے, تو ایک جاب کرنے والے نے جاب کریٹ کی ہے, 20 سے 25 جاب کریٹ کیا آپ نے, اور خود بھی آپ ماشاءاللہ خوش ہیں. اور یہ تو 1.5 سال ہے یا آغاز ہے؟ کہاں دیکھتے ہیں The Vault؟ It's just a beginning. The Vault کو کہاں دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں وہ تو sky is the limit ہے. یس. ہاں تو وہ تو پھر ایسا ہے کہ جہاں جہاں اپرچونیٹیز ملتی ہیں, مطلب 5G جہاں جائے گا تو obviously ہم پارٹنر شروع سے تھے اور ساتھ. گریٹ. یعنی اسپینڈنگ اور ارننگ اس کا ڈفرینس بھی ہمیں نظر آ رہا ہے نا. پہلے اسپینڈنگ والا معاملہ تھا, اب ارننگ والا معاملہ ہے. ایسا ہی ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اب 5G میں آپ نے ایک نام بار بار لیا, عمیر الیاس کا CEO, لیکن میں جاننا چاہتا ہوں کہ عثمان بھائی کے ساتھ گروپ چیئرمین, ان کے ساتھ آپ کا تعلق کیسا رہا, ان سے آپ نے کیا چیز سیکھی؟ عثمان بھائی کے ساتھ میری پہلی جو ملاقات تھی وہ پرابلی 2016 میں تھی. اوکے. اینڈ عثمان بھائی از اے ہارڈ ورک پروفیشنل. اچھا دیکھیں 2016 میں یعنی آج سے 6 سال پہلے آپ کی ملاقات ہوئی, اس پر کوئی چکر نہیں کہ آپ ریل اسٹیٹ میں آئیں گے. اوکے. واٹ واز دا فرسٹ امپریشن آن یو؟ مطلب میں نے ان کو ایک فارو پروفیشنل تب سے لے کے ابھی تک, وہ بہت ہی از اے ویری گڈ بزنس مین. ان کا مائنڈ جو ہے نا وہ بہت ظاہر ہے جب ایک شخص کی فلاسفی یہ ہو کہ آپ نے کسی کو فائدہ پہنچانا ہے اور آپ اسی طریقے سے چلتے چلے جائیں کہ جو آپ کام کر رہے ہیں اس میں آپ نے دیکھنا ہے کہ آس پاس جڑے لوگوں کا, سوسائٹی کا, کمیونٹی کا فائدہ کیسے آپ نفع پہنچا سکتے ہیں, تو واقعی پھر اللہ عزت دیتا ہے. اللہ آپ کو عزت دے عثمان بھائی. لاسٹلی یہ تو 5G اور آپ کا سفر بہت پیارا, اللہ اس سفر کو بہت آگے لے کر جائے. یہ ہے یقین کا سفر, The Vault کا اور 5G کا ایک ساتھ یقین کا سفر. یہی میسج دینا چاہیں گے نئے آنے والوں کو بھی کہ جڑنا ہے تو کسی برانڈ کے ساتھ جڑنا ہے, یقین کے ساتھ جڑنا ہے. آف کورس ہی مطلب دیکھیں مارکیٹ میں بہت زیادہ لوگ آپ کے پاس ہوں گے, بٹ آپ کو صحیح راستے پہ چلانے والے اگر آپ کو مل جائیں, شروع سے ہی مل جائیں, تو وہ تو آپ بہت لکی ہیں پھر اس سفر میں. یس, اور سفر پیارا ہو جاتا ہے, پھر منزل کی فکر ویسے بھی نہیں رہتی. تھینک یو فہد بھائی, بہت شکریہ. ساتھ موجود تھے. اگر حارث بھائی ہوتے تو ہم ان سے بھی کچھ گفتگو ضرور کرتے, کچھ فلاسفی ورک ان کی بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے, بٹ انشاءاللہ سم ادر ڈے. یہ ہے 5G یقین کا سفر, ایک اور کہانی. ایسی بہت سی کہانیاں آپ کے ساتھ شیئر کرے گا 5G. خیال رکھیے. شکریہ.